बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन इकराम, मैं हूं शाहिद महमूद नासिर और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब चैनल। नाज़रीन इकराम, आखिरकार आज वो दिन आ ही गया कि बरसों से इस मुल्क पर छाई हुई जो नहुसत थी वो किसी हद तक रिलीज़ होने की तरफ जो है वो जा रही है। नाज़रीन इकराम, आज कमर जावेद बाजवा ने अपनी स्टिक जनरल आसिम मुनीर को दी और आज वो अपने ओहदे से रिटायर हो गया। नाज़रीन इकराम, आज से पहले कभी भी ऐसा नहीं हुआ कि कोई आर्मी चीफ जब रिटायर होता हो तो मुल्क में खुशियाँ मनाई जा रही हों, लोग एक दूसरे को मिठाइयाँ खिला रहे हों। लेकिन बदकिस्मत है वो इंसान आज जिसके जाने के बाद लोग मिठाइयाँ बांट रहे हैं, बल्कि कल रात कई जगहों पे आतिशबाजी भी की गई इसी खुशी में कि आज उस बंदे से जान छूट रही है जिसने इस मुल्क को कहां से कहां लाके गिरा दिया। नाज़रीन इकराम, आने वाले दिन बताएंगे कि जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान के लिए कितने बेहतर साबित होते हैं, लेकिन उम्मीद अच्छी रखनी चाहिए और हमें उम्मीद है कि जिस तरह के इनिशिएटिव अभी सामने आ रहे हैं, इंशाअल्लाह जनरल आसिम मुनीर पाकिस्तान के लिए बहुत बेहतर साबित होंगे। ख़ास तौर पे मैं आपको बताता चलूँ कि हुकूमत के चंद अहम ओहदेदार और हुकूमती लोग, या यूँ कह ले कि PDM के कुछ ख़ास लोगों ने कुछ ख़ास लोगों से मुलाकातें की हैं और उन्हें अपनी मदद करने की अपील की है, लेकिन जो जवाब उन्हें मिला है वो बिल्कुल कोरा और बिल्कुल चिट्टा जवाब था कि अब हम किसी तरह भी आपकी मदद नहीं करेंगे। हाँ, मुल्क को कोई नुकसान पहुंचने का खदशा हुआ तो हम खुद ब खुद इसमें कूदेंगे, लेकिन सियासी मामलात में हम किसी की भी कोई भी मदद नहीं करेंगे। ये एक बड़ी खबर है नाज़रीन इकराम और खुश आइंद खबर है, क्योंकि अब ऐसा लगता है कि जैसे PDM के ऊपर वो दस्ते शफ़क़त जो इनके ऊपर पिछले 8 महीनों से इनके सरों पे थी, अब वो दस्ते शफ़क़त हटने जा रही है और ऐसा महसूस होता है कि पाकिस्तानी आवाम के लिए अब कुछ बेहतरी आना शुरू हो जाएगी। इसके साथ साथ मैं आपको बताता चलूँ नाज़रीन इकराम कि 15 से 20 ऐसे लोग अरकान जो PDM के हैं वो PDM से बाहर हो चुके हैं। वो एलानिया तौर पर तो अभी बाहर नहीं हुए, लेकिन ये बात बिल्कुल तय हो चुकी है कि 15 से 20 लोग जो हैं वो PDM से इख्तलाफ कर चुके हैं और वो बाहर जा चुके हैं और उन्होंने हालिया होने वाले एक इजलास में शिरकत भी नहीं की। और इससे ये साफ तौर पर ज़ाहिर हो रहा है कि अगर पंजाब के अंदर तहरीक अदम इत्माद लाई जाती है तो वो किसी भी सूरत कामयाब नहीं होगी, क्योंकि वो 15 से 20 लोग जो हैं वो कभी भी दोबारा PDM के किसी बंदे को वोट नहीं देंगे। लिहाजा जो तहरीक अदम इत्माद परवेज़ इलाही की तरफ ये लेके आएंगे, उनके ख़िलाफ़ लेके आएंगे, वो भी कामयाब नहीं होगी। अगर हो भी जाएगी तो ये अपना वज़ीर आला नहीं ला सकेंगे। नाज़रीन इकराम, बहुत सारी वजूहात हैं जिसकी बिना पर ये तहरीक अदम एतमाद लाने से डरते हैं। अब बहुत सी चीज़ें आपके सामने भी आ चुकी होंगी, लेकिन इसमें सबसे बड़ी चीज़ जो मैंने आपको शुरू में बताई थी, जब इन्होंने कहा था कि हम तहरीक अदम एतमाद लाएंगे और फिर इन्होंने ये भी कहा था कि ये इलेक्शन करवाएंगे पंजाब के भी और KP के भी, और मैंने आपको तब बताया था कि अगर ये इलेक्शन करवाते हैं तो इमरान खान 2/3 अक्सरियत से ज़्यादा जीत जाएगा और फिर ये दोनों असम्बलियाँ KP के और पंजाब असम्बली जो है
5 سال کے لیے منتخب ہو جائے گی، اور اسی اسمبلی، اسی حکومت کے دوران، یعنی پنجاب اور KPK میں عمران خان کی حکومت کے ہوتے ہوئے وفاق کے بھی الیکشن ہوں گے اور دوسرے صوبوں کے بھی الیکشن ہوں گے، اور آپ خود اندازہ لگائیے کہ پنجاب کے اندر پھر کس طرح عمران خان وفاق کی یعنی فیڈرل کی سیٹیں جیتیں گے، اور ان کے لیے میں نے کہا تھا کہ 10% بھی سیٹیں ان کے لیے نہیں بچیں گی۔ ناظرین اکرام، اب میں تھوڑی سی بات کرتا ہوں جنرل قمر جاوید باجوہ کے حوالے سے کہ باجوہ صاحب اب تو آپ جا رہے ہیں، لیکن آپ یہ ضرور سوچ رہے ہوں گے کہ چند گھنٹے پہلے آپ پاکستان کے ایک طاقتور ترین بندے تھے، لیکن اب آپ کے پاس کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ پیسہ، وہ دولت جو آپ نے لوٹی مبینہ طور پر، جس کے بارے میں کہا جا رہا ہے وہ آپ کے کسی کام نہیں آئے گی، اور آپ نے اس آج کی تقریب میں یہ بھی کہا کہ آپ گوشہ نشینی اختیار کر لیں گے، تو کیا فائدہ اتنا پیسہ لوٹنے کا، جس کے بارے میں مبینہ طور پر کہا جا رہا ہے کہ آپ نے اتنا پیسہ لوٹا اور کہاں کہاں سے لوٹا۔ ناظرین اکرام، اتنا بڑا شخص جب ایک دم سے زمین پر آ کر گرتا ہے، اور سب سے بڑی بات کہ کوئی عزت بھی نہ کرے، عوام جس کو دیکھ کر نفرت سے منہ موڑ لے، آپ خود سوچئے کہ وہ بندہ نفسیاتی مریض نہیں بنے گا تو کیا بنے گا۔ لیکن سننے میں یہ آ رہا ہے کہ باجوہ صاحب پہلے ہی بہت ساری ادویات استعمال کر کے یہ سارے معاملات چلا رہے تھے، اور اب تو جس طرح ان کا حال ہوگا اور جس طرح یہ عوام ان کے ساتھ نفرت کرتی ہے، میں سمجھتا ہوں، اور ویسے بھی اللہ کا ایک نظام ہے، جو انسان لوگوں کو تکلیف دیتا ہے وہ خود کیسے سکون سے اللہ اسے جینے دیتا ہے۔ ایسا کبھی بھی نہیں ہوتا، لاکھوں اربوں، وہ بھی اربوں خربوں روپے بنا کے نواز بگوڑا باہر بھاگا ہوا ہے، کہیں اس کو سکون نہیں، کبھی ایک ملک اور کبھی دوسرے ملک ہے۔ کیا فائدہ ایسے پیسے کا جس پیسے سے آپ کو سکون بھی میسر نہ ہو؟ زیادہ دولت تو ویسے بھی انسان کے لیے مشکلات کھڑی کر دیتی ہیں، لیکن حرام کی دولت جو ہوتی ہے وہ کہیں زیادہ مشکلات کا باعث بنتی ہے۔ لیکن کاش ہمارے آنے والے اور ہمارے جانے والے تمام لوگ اس بات کو سمجھ سکتے، مگر کسی نے بھی کہیں سے بھی کچھ نہیں سیکھا۔ آج مشرف کا جو حال ہے، جنرل پرویز مشرف جس حال میں ہے، خدا را اس سے ہی کچھ سبق حاصل کیجئے، اس سے ہی کوئی عبرت حاصل کیجئے۔ ہم دعا گو ہیں کہ نئے آنے والے جو لوگ ہیں وہ پاکستان، اسلام اور ایمان کے ساتھ اپنے جو عہدے ہیں، اپنے جو فرائض ہیں ان کی انجام دہی کریں، اور اپنے کام کے مطابق کام کریں، کسی کے کام میں ٹانگ بلا وجہ مت اڑائیں۔ ناظرین اکرام، مولانا فضل الرحمان کے حوالے سے بھی میں نے کل بات کی تھی، اور میری دعا ہے کہ ہماری یہ بات مفتی تقی عثمانی تک پہنچے اور وہ اس کا نوٹس لیں اور مولانا فضل الرحمان کو تہذیب کے دائرے میں لائیں اور ان کو بتائیں کہ وہ کس منصب پہ ہیں، اور یہ منصب اس بات کی اجازت نہیں دیتا کہ آپ اس طرح گندی گفتگو کریں، خاص طور پہ خواتین کے حوالے سے، اور اس سے بھی بڑھ کے ماؤں کے حوالے سے جو اس نے کہا۔ میں سمجھتا ہوں کہ یہ برداشت کر جانا یہ بہت بڑی بات ہے تمام پاکستانیوں کے لیے، لیکن بہرحال مفتی تقی عثمانی صاحب سے گزارش ہے کہ آپ اس بات کا ضرور نوٹس لیجئے۔ ناظرین کرام، اگلی ویڈیو میں نئی خبروں کے ساتھ دوبارہ حاضر ہوتا ہوں، تب تک کے لیے اللہ حافظ و ناصر۔ پاکستان زندہ باد۔